बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। आप तमाम दोस्तों को इन्फॉर्मेटिक्स में खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में जो जो चीज़ अता फरमाई है और ख़ास तौर पर वो चीज़ जो कि इल्हामी है, खालिक व बुजुर्ग व बरतबर ने उन तमाम चीज़ों को अपने लिए इतना मुक़द्दस जाना है कि खुद उनकी हिफाजत का कई दफ़ा ज़िम्मा भी ले लिया। जैसे कुरान पाक का ज़िम्मा खुदा ने खुद लिया, इसी तरीके से दुनिया के अंदर मुक़द्दस चीज़ों के हवाले से आप अक्सर औक़ात ऐसे मौजज़ात देखते रहते हैं जिन मौजज़ात को देखकर इंसान का ईमान मज़ीद पुख्ता होता है। हाल ही में बाबरी मस्जिद के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ। दोस्तों, बाबरी मस्जिद का तनाज़ा क्या है, कब क्या हुआ, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं उस मौजज़े पर जो कि बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम के मौके पर पेश आया और जिसकी वजह से तमाम मुसलमानाने दीन का ईमान अल्हम्दुलिल्लाह सद अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा से तरोताज़ा हो गया। दोस्तों, जब बाबरी मस्जिद को मुनहदिम करने के लिए यहाँ पर क्रेन्स लाई गई और बड़ी बड़ी हैवी मशीनरी लाई गई, तो लोगों ने देखा कि कुछ ही लम्हात के बाद जब इंजीनियर्स ने उसकी डायरेक्शन सेट करके मशीनें चलाने की कोशिश की तो सारी की सारी मशीनें वहीं पर जैम हो गई। लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इंजीनियर्स अपनी मशीनें चला क्यों नहीं रहे। लिहाजा हिंदुत्व के और हिंदू एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज के चंद लोग जब आगे बढ़े और उन्होंने इंजीनियर्स से सवाल किया कि आखिर क्या वजह है कि मामले को इतना लेट किया जा रहा है, तो इंजीनियर्स ने कहा कि हमें खुद समझ नहीं आ रहा कि कैसे हमारी वो मशीन्स जो कि रात तक बिल्कुल ठीक चल रही थी आज सुबह चलने से कासिर हैं। अगर एक दो मशीनें होती तो हम इसे इत्तेफाक भी कह देते, लेकिन सारी की सारी बड़ी बड़ी मशीन्स, क्रेन्स, इनका एकदम जैम हो जाना और बगैर किसी मसले के इन सब का ना चल पाना हमें एक दावत फिक्र दे रहा है। तो वहां पर मौजूद मुसलमानों ने साथ ही नारे तकबीर बुलंद कर दिया और सब काफिरों को बता दिया कि ये अल्लाह तबारक व तआला का एक ऐसा मौजज़ा है जो तुम जैसे काफिर, गंदे और पलीत लोग कभी नहीं समझ पाएंगे। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, इस वक्त मस्जिद जो है बाबरी मस्जिद, उसके अंदर पेश आया जाने वाला ये वाकया पूरी दुनिया के मुसलमानों को अपनी जानिब तवज्जो करने पर मजबूर किए हुए है। अल्हम्दुलिल्लाह सद अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला अपने तमाम नेक और बरगज़ीदा बंदों का ईमान कभी भी मुतज़लज़ल नहीं होने देता और इस तरह के मौजज़ात वक्तन फ़वक्तन अता करता रहता है। दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको ये बताएं कि बाबरी मस्जिद का तनाज़ा और राम मंदिर का तनाज़ा कब से चल रहा है और कब क्या हुआ, अगर आप दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। दोस्तों, इंडिया की सुप्रीम कोर्ट में मुल्क के सबसे पुराने और तवील अरसे से चले आ रहे मजहबी तनाज़े के मुकदमे की समाअत 16 अक्टूबर को खत्म हो गई थी, जिसके बाद उम्मीद जाहिर की जा रही थी कि इसका फैसला चीफ जस्टिस रंजन गोगोई 17 नवंबर को अपने ओहदे से सुबकदोश होने के बाद किसी भी वक्त सुना सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये बात भी सबके सामने आ चुकी कि 9 नवंबर को फैसला हो गया था और इस फैसले के अंदर लोगों को सबको ये पता चल गया था कि राम मंदिर और बाबरी मस्जिद इन दोनों को जगह अता कर दी गई है और अब बाबरी मस्जिद को मुनहदिम किया जाएगा। दोस्तों, अयोध्या की जमीन का झगड़ा असल में था क्या? जिस मकाम पर बाबरी मस्जिद तामीर थी वो कता सियासत उत्तर प्रदेश के जिला अयोध्या में वाक़ है। बाबरी मस्जिद तनाज़े का मरकजी नुक्ता यह है कि हिंदुओं के मुताबिक मुगल बादशाह बाबर के ज़माने में इस मस्जिद की तामीर से उनके देवता राम की जन्मभूमि तक रसाई ख़त्म कर दी गई थी। क्या वाकई मस्जिद की तामीर से पहले वहाँ कोई मंदिर मौजूद था जिसे गिरा कर या इसमें कोई तरमीम करके मस्जिद बना दी गई? याद रहे कि हिंदू शिदत पसंद गिरोहों ने बाबरी मस्जिद को 6 दिसंबर सन 1992 को तबाह कर दिया था और इसके बाद ही इस कतई ज़मीन की मिल्कियत के हवाले से एक मुकदमा इलाहाबाद की हाई कोर्ट में दर्ज कराया गया था। अब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला 30 सितंबर 2010 को सुनाया था और इसमें 3 जजों ने हुक्म दिया था कि अयोध्या की 2.77 एकड़ जमीन को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाए। इसमें से एक हिस्सा जमीन जो है वो रामलीला मंदिर के पास जाएगी जिसकी नुमाइंदगी हिंदू महासभा करती है और 1/3 सुन्नी वक्फ बोर्ड को दी जाएगी, जबकि बाकी की 1/3 जमीन जो है वो निर्मोही अखाड़े को मिलेगी।
اپنے حکم میں الہ آباد ہائی کورٹ نے اعتراف کیا کہ اس نازک معاملے کا فیصلہ کرنا آسان نہیں تھا، اور ان کا یہ کہنا کہ یہ زمین کا ایک چھوٹا سا وہ ٹکڑا ہے جہاں فرشتے بھی پاؤں رکھنے سے ڈرتے ہیں، اس زمین میں لاتعداد بارودی سرنگیں دفن ہیں، ہمیں اس زمین کو جھگڑوں سے پاک کرنے کا کام دے دیا گیا ہے۔ دوستو، چیف جسٹس رنجن گگوئی کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ جس دن فیصلے کا اعلان کرے گا، اس میں یہ بھی واضح کیا جائے گا کہ ایودھیا کی متنازع زمین کس کی ملکیت تھی، اور بالآخر اس کا فیصلہ سنا دیا گیا اور اس زمین کو مسلمانوں سے چھین کر ہندوؤں کے سپرد کر دیا گیا، اور ان سے یہ کہا گیا کہ وہ مسلمانوں کو ایک اور جگہ پر کچھ جگہ عطا کر دیں جہاں پر بابری مسجد کی اثر نو تعمیر ہوگی۔ دوستو، انڈینز کا یہ ماننا ہے، خاص طور پر ہندوؤں کا، کہ بابری مسجد کے مقام پر ہی ہندو بھگوان رام کی پیدائش ہوئی تھی، اور اس لیے مسجد کی زمین کی ملکیت مندر کی ہے۔ یہ تنازع 19ویں صدی میں انگریزوں کے دور حکمرانی میں سامنے آیا تھا، لیکن پہلی بار یہ کیس سن 1885 میں مادت کے ساتھ سن 1885 میں فیض آباد کے کمشنر کی عدالت میں پیش ہوا، اور اس وقت کمشنر نے مسجد اور اس کے احاطے پر ہندوؤں کی ملکیت کے دعوے کو مسترد کر دیا تھا۔ آزادی کے بعد 1949 کی ایک رات بابری مسجد کے درمیانی گنبد کے نیچے مبینہ مندر کے مقام پر بھگوان رام کی مورتی رکھ دی گئی تھی۔ کشیدگی کے ماحول میں اس مسجد پر تالا لگا دیا گیا اور وہاں پر نماز پڑھنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ مقامی مسلمانوں نے مسجد میں مورتی رکھے جانے کے خلاف پولیس میں رپورٹ درج کرائی اور وہاں سے مورتی ہٹانے کا مطالبہ کیا، اور اس کے بعد ہندوؤں نے بھی مسجد کی زمین پر ملکیت کا مقدمہ دائر کر دیا۔ سن 1980 کے عشرے کے اواخر میں بھارتی جنتا پارٹی کے سینئر رہنما ایل کے اڈوانی کی قیادت میں RSS سے وابستہ وشوا ہندو پریشد کے توسط سے بابری مسجد کے مقام پر رام مندر کی تعمیر کی تحریک شروع ہوئی۔ 6 دسمبر 1992 کو اسی تحریک کے تحت ایودھیا میں جمع ہونے والے ہزاروں ہندوؤں کے ایک ہجوم نے بابری مسجد کو منہدم کر دیا، اور اس منہدم مسجد کے ممبر کے مقام پر دوبارہ مورتیاں نصب کر دی گئیں اور وہاں ایک عارضی مندر بنا دیا گیا۔ اس وقت سپریم کورٹ نے اس متنازع مقام کے حوالے سے حکم امتناعی جاری کیا تاکہ حالات مزید کشیدہ ہونے کے بجائے جوں کے توں رہے۔ دوستو، عارضی مندر میں ہندو عقیدت مندوں کو پوجا کی اجازت ہے۔ مسجد کی جس زمین پر تنازع ہے اس کا رقبہ تقریباً 2.77 ایکڑ ہے، اور مسجد کے انہدام کے بعد مرکزی حکومت نے متنازع مقام کے تحفظ کے اس کے مقام کے اطراف کے 66% جو اضافی زمین ہے اس کو اپنے اپنے تحویل میں لے کر رکھا ہوا تھا تاکہ یہاں پہ کوئی ایشو جنریٹ نہ ہو۔ اس مقدمے میں 3 فریق ہیں، مسلمانوں کی جانب سے سنی وقف بورڈ، جبکہ ہندوؤں کی جانب سے ایودھیا کا نرموہی اکھاڑا اور رام جنم بھومی نیاس اس مقدمے کے فریق ہیں۔ اس مقدمے کے فیصلے میں سن 2010 میں الہ آباد ہائی کورٹ نے 7.2 ایکڑ کی متنازع زمین تینوں فریقوں میں برابر تقسیم کر دی تھی۔ تینوں ہی فریقوں نے ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ عدالت عظمیٰ آج بدھ کے روز اس اپیل کی سماعت مکمل کر رہی ہے، اور سپریم کورٹ نے اپیل کی سماعت شروع کرنے سے قبل اس تنازع کو ثالثی کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی تھی، اور رواں برس کے اوائل میں سپریم کورٹ کے ایک سبکدوش جج FMI خلیف اللہ کی سربراہی میں ایک 3 رکنی کمیٹی قائم کی گئی تھی۔ یہ کمیٹی تینوں فریقوں سے کئی مہینے کی بات چیت کے بعد اس پیچیدہ معاملے کو ثالثی کے ذریعے حل کرنے میں ناکام رہی، لیکن گزشتہ مہینے اچانک ثالثی کرنے والی کمیٹی نے دوبارہ ثالثی کی کوشش کے لیے سپریم کورٹ سے اجازت مانگی۔ انڈین میڈیا میں شائع ہونے والی خبروں کے ذریعے اس متنازع نہیں ہو سکی ہے۔ بابری مسجد اور رام جنم بھومی کے تنازع نے انڈیا کی سیاست پر بہت گہرا اثر ڈالا ہے۔ اس تحریک سے ملک میں ہندو قوم پرستی کو ہوا ملی ہے، اور اس کے زور پر بھارتی جنتا پارٹی شمالی انڈیا کی ایک چھوٹی سی سیاسی جماعت سے ابھر کر ایک ملک گیر جماعت بنی، اقتدار میں آئی، اور کانگریس کو پیچھے دھکیلتے ہوئے آج ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بن چکی ہے۔ بابری مسجد کے انہدام اور اس کی بحالی کی تحریک نے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو ہوا دی، اور تقسیم ہند کے بعد یہ دوسرا ایسا واقعہ تھا جس نے ہندوؤں اور مسلمانوں کے رشتوں میں گہری خلیج پیدا کی۔ دوستو، بابری مسجد رام مندر کا فیصلہ ثالثی سے ہوگا یا عدالت عظمیٰ کے فیصلے سے، اس کے بارے میں اس مرحلے پر کچھ کہنا محض قیاس آرائی ہوگی، لیکن سپریم کورٹ اپنا فیصلہ ثبوتوں اور فریقوں کی دلیلوں کی بنیاد پر کرے گا، اور عدالت عظمیٰ کا فیصلہ جو ہے یہ کیا ہوگا اس کا اندازہ ابھی انسان نہیں لگا سکتا، لیکن عدالت کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کا ملک کی سیاست اور عوام کی نفسیات پر بہت گہرا اثر مرتب ہوگا۔